अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों। मैं इस वक्त अडियाला जेल रावलपिंडी के बाहर मौजूद हूँ और इस वक्त रात के 8 कुछ मिनट हो चुके हैं। आज अडियाला जेल के अंदर इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ मुकदमात की समाअत थी। आज साइफर केस की अडियाला जेल के अंदर इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ समाअत थी और गुज़िश्ता तारीख पे यहाँ इसमें गुहान के बयानात कलमबंद कर लिए गए थे और हमारे जरा के लिए महफूज रखे गए थे। तो कल की तारीख जुम्मा था, उसमें हमने ये इस्तदा की थी कि केस को आप आगे सोमवार तक मुलतवी करें, क्योंकि कल हफ्ते को वैसे भी छुट्टी है। चूँकि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की अदालत है ये वफाकी हुकूमत की अंडर आती है, जिसकी वजह से हफ्ते वाले दिन इसके अंदर छुट्टी होती है और ये वर्किंग कोर्ट नहीं होती जैसे बाकी सेशन कोर्ट और उसकी मातहत अदालतें होती हैं। तो आज हम जैसे ही पहुंचे यहाँ, कल 12:30 बजे केस की समाअत मुकम्मल हुई है और सुबह आज की तारीख दे दी गई और कहा गया कि कल सुबह फैसला सुनाया जाएगा। हमने कुछ दरख्वास्तें दी थी। अब सुबह जैसे हम आके यहाँ पहुंचे हैं तो मालूम हुआ है कि कोई दो जो सरकारी वकला हैं उनको इमरान खान साहब की तरफ से और शाह महमूद कुरैशी साहब की तरफ से बतौर वकील मुकर्रर कर दिया गया है। अब शाह साहब भी वहाँ मौजूद हैं, इमरान खान भी वहाँ मौजूद हैं, इमरान खान की अहलिया मौजूद हैं, उनकी बहनें वहाँ मौजूद हैं, उनके वकला 2 वकला वहाँ मौजूद हैं। इवन शाह महमूद कुरैशी के एक वकील अंदर थे और 3 वकला उनके बाहर थे। ये सारे वकला मौजूद हैं। उन्होंने 2 सरकारी वकला मुकर्रर किए और वो सरकारी वकील जो पहले ही इसी साइफर केस के अंदर प्रोसिक्यूशन की तरफ से, प्रोसिक्यूटर्स की तरफ से पेश हो चुके थे हमारे खिलाफ, उनको हमारी तरफ से, इमरान खान की तरफ से, शाह महमूद कुरैशी की तरफ से वकील किया गया। अब जैसे वकील किया गया, जो शाह साहब की तरफ से जिस शख्स को वकील किया गया उसने शाह साहब के साथ बदतमीजी की, धक्के मारे शाह साहब को वहाँ, और बड़ी तलखी हुई इस बात पे भी कि एक ऐसा वकील शाह महमूद कुरैशी को दिएगा जो उन्हीं को आगे से उनसे बदतमीजी कर रहा है और बुरे तरीके से पेश आ रहा है। जो दूसरा वकील पेश किया गया, अब वो जो प्रोसिक्यूटर है रिजवान अब्बासी साहब हैं, उनके वो जूनियर रहे हुए और वो उनके साथ पेश होते रहे। अब ये चीजें इस तरफ बड़ा वाज़ेह इशारा कर रही हैं। जज ज्यूरी एग्जीक्यूशन, इमरान खान एक बात कहते हैं, ये जज ज्यूरी एग्जीक्यूशन, आज उसका बिल्कुल अमली नमूना हमने देखा। हम वहाँ अदालत के अंदर मौजूद हैं, हमारी मौजूदगी के अंदर उनसे जरा करवाई जा रही है। हम कह रहे हैं कि ये हमारा हक है, पहले हमने जो दरख्वास्तें दी हैं उनको आप डिसाइड करें, फिर हम जरा शुरू करते हैं। हमारे एक वकील साहब लाहौर थे, हमने कहा वो लाहौर से अभी आ जाएंगे, उनके एक ऑपरेशन हुआ था, हमने कहा वो दांत का ऑपरेशन हुआ, वो आप 5 घंटे का हमें टाइम दें, वो आ जाते हैं। एक और शख्स साहब के वकील जो है वो लाहौर के करीब थे, हमने कहा वो भी आ जाएंगे। लेकिन इतनी तेजी से अदालती वक्त 3:30 बजे के बाद मीडिया को बाहर निकाल के कैंगरू अदालत की तरह मैकेनिकल अंदाज से शहादत तलब बंद की गई। नजम सेठी ने कहा था कि 5 फरवरी से पहले इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को सजा सुनाना इन्होंने तय कर दिया है। तो अब लगता है कि जिस तरह हुमायूं दिलावर ने कानून के तमाम ज़ाब्ते बुलडोज करके तो शाखाना केस के अंदर इमरान खान साहब को सजा दी थी, इसी तरह साइफर जज जो है ये भी उसी डगर पे चल चुके हैं। हमने राइट ऑफ ट्रायल की जितनी दरख्वास्तें दी, हमने कुल 9 दरख्वास्तें दी, अभी भी समाअत चल रही है अंदर, जिसकी वजह से हमने 9 की 9 दरख्वास्तें, जिनमें इमरान खान साहब की तरफ से 2 दरख्वास्तें दी गई कि चॉइस ऑफ लॉयर की, कि वो अपने मर्जी के वकील से वो जिरा करवाना चाहते हैं और वो अपने मर्जी के वकील से ये केस को प्लीड करवाना चाहते हैं, और जो वकला मुकर्रर किए गए उनके ऊपर हमने अदम एतमाद किया। जो जजेस साइफर कोर्ट के उनकी तरफ से अदम एतमाद को रिजेक्ट किया गया बार बार। हमने कहा टाइम रखें, हम तो जिरा करेंगे। शाह महमूद कुरैशी ने कहा जी मैं खुद जिरा करूंगा, लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई, उन्हीं से जिरा करवाएगी। और जिरा जब की जा रही थी तो मैं आपको एक बड़ी हैरानी की बात बताऊं, हम खुद भी वहाँ बड़े हैरान हो रहे थे, फैमिली भी सारे हम बैठे, शाह खान साहब की फैमिली थी, शाह साहब की फैमिली थी, शाह साहब खान साहब थे। आप जो गवाह लाए गए जिनके ऊपर हमने जिरा करनी थी, उनसे 2 सवाल पूछते, वो उसका भी जवाब नहीं दे पा रहे थे। तो फिर एक तरफ से जो प्रोसिक्यूटर वो उसके मुंह में लफ्ज डालते और जो डिफेंस काउंसिल अपॉइंट किए जिनका काम था कि एतराज करते कि वो उसके मुंह में लुकमा न डालने देते, लफ्ज न डालने देते।
تو وہ بھی 7 الفاظ ڈال دیتے اور جہاں وہ باقی کسر رہتی وہ جج صاحب پوری کر دیتے. اب یہ ایسا لگ رہا تھا کہ یہ ڈیفنس پروسیکیوٹر اور جج صاحب تینوں ایک ہی چیز ہے اور ہمیں بالکل ایک اجنبی کی طرح ٹریٹ کیا گیا. نہ ہماری بات سنی گئی، نہ ہماری درخواستوں کو انٹرٹین کیا گیا اور ڈائریکٹ بڑی تیزی سے اس کو چلانے کی کوشش کی. خان صاحب آئے، انہوں نے کہا کہ یہ میچ فکس ہے اور یہ مورالٹی کولیپس ہو رہا ہے اور یہ اس کا نتیجہ کل جوڈیشری کے اندر جو مورل یہ کولیپس ہوگا اور ادارے سارے تباہ ہوں گے اور یہ ایک میچ فکس ہے. اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ رات کا 11 بجے کا ٹائم رکھیں، سارے وکلاء ہم آ کے جرا کریں گے اس کے اوپر، جو دور سے بھی ہے وہ بھی آئے گا. اور اس کے بعد خان صاحب نے کہا کل اتوار ہے، کل والے دن رکھتے ہیں. یہ سرکاری وکلاء کو میں نہیں مانتا، لیکن نہ خان صاحب کی سنی گئی اور نہ شاہ محمود قریشی کی. ایک کینگرو عدالت کے ذریعے عمران خان کو اور شاہ محمود قریشی کو سزا سنانے کی تیاری مکمل کر لی. انصاف کے آئین کے قانون کے جتنے بھی ضابطے ہیں وہ بری طرح اس کو وائلیٹ کیا جا رہا ہے اور نہ ہی کوئی رائٹ آف فیئر ٹرائل ہے وہ بھی نہیں دیا جا سکتا. آپ جس کا واسطہ کبھی کورٹ سے پڑھا ہو تو ان کو معلوم ہوگا کہ ایک درخواست کا فیصلہ ہوتے ہوتے کئی دن لگ جاتے ہیں. ہم نے 9 درخواستیں دی، 9 درخواستوں کو 5 منٹ کے اندر ڈیسائیڈ کر کے فیصلہ کر کے ڈسمس کر دیا گیا. تو یہ حالت ہے ہمایوں دلاور 2.0 توشہ خانہ کورٹ 2.0 کا یہ ایک نیا ورژن ہم یہاں دیکھ رہے ہیں. اور ظلم کے یہ ضابطے، آئین، قانون کو جس طرح بلڈوز کیا گیا، جس طرح اوپر سپریم کورٹ کے لیول سے جس طرح جب چیزیں بلڈوز کر دی جائیں تو پھر لوئر کورٹس بھی اسی طرح کینگرو کورٹ بن کے ناانصافی پہ مبنی فیصلے کرتی ہیں. اور جو عدالتیں اور جو معاشرے ناانصافی پہ مبنی ہوں، ناانصافی پہ فیصلے کرتے ہوں، وہ عدالتیں یا وہ معاشرے، وہ ادارے قائم نہیں رہ سکتے. عمران خان صاحب کی ایک بات مجھے بھی بلکہ یاد آ گئی، میں ذکر کروں. اب جیسے یہ کینگرو کورٹ کا کام شروع کیا گیا، وہ وکلاء ان کو اپوائنٹ کر دیا گیا اور ان سے جرا شروع کروا دی. ہم وہیں کھڑے، ہم روک رہے ہیں کہ پہلے ہماری درخواستوں کا فیصلہ کریں، اس کے بعد جرا شروع ہوگی اور جرا ہم خود کریں گے. ہم نے کہا جرا بھی ہم خود کریں گے، لیکن آپ پہلے ہماری درخواستوں کے اوپر فیصلہ کریں. اس کے بجائے انہوں نے جیسے ہی جرا اس میں شروع کروائی اور ہماری پھر درخواستوں کو انہوں نے ڈسمس کرنا شروع کیا اور پھر اس کے بعد انہوں نے جرا شروع کروائی تو اس پہ ہم نے موقف کیا کہ آپ ابھی ہمارے جو سینئر وکلاء ہیں لیگل ٹیم کے ان کو آنے دیں، وہ جرا کریں گے. خان صاحب نے کہا آپ ٹائم رکھیں 5 گھنٹے کا، وہ باقی بھی پہنچاتے ہیں. خان صاحب نے میں آپ خان صاحب کا ایک واقعہ سنا دیتا ہوں آج کا، اور ذاتی طور پہ مجھے خود بھی بڑا وہ محسوس. اب جیسے یہ انہوں نے کینگرو کورٹ کی کارروائی شروع کی، یک طرفہ کارروائی شروع کر دی. سرکاری وکیل، جج اور جو خان صاحب کے اور شاہ محمود قریشی صاحب کے بیاف کے جو وکیل مقرر کیا گیا ڈیفنس کونسل، نام نہاد ڈیفنس کونسل. اب جیسے انہوں نے اپنی وہ یک طرفہ کارروائی شروع کی تو خان صاحب مجھے کہتے ہیں خالد گھبرا تو نہیں گئے ہو؟ میں نے ایک اپلیکیشن ان سے جیسی وہ دی، میں نے سائن کریں سر. مجھے کہتے ہیں خالد گھبرا تو نہیں گئے ہو یہ دیکھ کے؟ میں نے کہا نو سر. تو کہتے ہیں گڈ، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ مالک ہے، یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو لیکن قوم کے سامنے سوچنے کا ایک بڑا مقام